जनूबी पंजाब के पसमानदा इलाकों की जिद्दत का मिशन। वज़ीर आला पंजाब ने इम्प्रूवमेंट प्रोजेक्ट के 5 अरब 71 करोड़ के मंसूबों की मंजूरी दे दी। ख्वाजा गुलाम फरीद मजार के अहाते की तोसी, सांगड़ नाला पर पुल और पुख्ता सड़क की तामीर का मंसूबा, कोहे सुलेमान डेवलपमेंट अथॉरिटी के तहत पीने के पानी और आबाशी के मंसूबों की भी मंजूरी दे दी गई। कोहे सुलेमान आला तालीम की रोशनी से होगा मुनव्वर। वज़ीर आला पंजाब ने कोहे सुलेमान यूनिवर्सिटी राजनपुर के लिए फंड्स की मंजूरी दे दी। कोहे सुलेमान बाबा फरीद यूनिवर्सिटी समेत दीगर को 500 मिलियन फंड्स जारी होंगे। वज़ीर आज़म के शहर मियांवाली की खस्ता हाली होगी दूर। नया स्टेट ऑफ द आर्ट लारी अड्डा भी बनाने का फैसला। 13 करोड़ से लारी अड्डे सीवरेज प्रोजेक्ट पर काम होगा। सड़कों की होगी तामीर। सीवरेज और टफटाइल्स मंसूबों पर भी होगा काम। वज़ीर आला ने 5 मंसूबों की मंजूरी दे दी। मियांवाली पिपला में जदीद सड़कों की तामीर का आगाज। अंदरूनी शहर में 2 करोड़ 75 लाख से 13 किलोमीटर तवील सड़कें बनेगी। सूबाई वज़ीर जंगलात सब्तिल खान ने प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया। शहरे औलिया के मुस्तहिक अफराद हो जाएं तैयार। मुल्तान में 500 सस्ते घर बनेंगे। सेक्रेटरी हाउसिंग जनूबी पंजाब लियाकत चट्ठा ने मुल्तानियों के लिए बड़ी खुशखबरी सुना दी। मदनी चौक के करीब 3 मरला और 5 मरला के फ्लैट्स बनाए जाएंगे। प्रोजेक्ट का संग बुनियाद वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब रखेंगे। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर मुजफ्फर खान सियाल का तबादला। मुजफ्फर खान सियाल स्पेशल सेक्रेटरी महकमा CNW तैनात। इरफान अली काठिया डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर तैनात। सैयद अली मुर्तजा को चेयरमैन वज़ीर आला मुआयना टीम का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। असदुल्ला फैज मेंबर PNG तैनात कर दिए गए। MBBS थर्ड प्रोफेशनल के सालाना इम्तहानात के नताइज का ऐलान। पहली 3 पोजीशंस लड़कियों के नाम। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी की आमना नदीम ने पहली, हाफजा समीता साजिद ने दूसरी और मुल्तान मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज की समन राना ने तीसरी पोजीशन हासिल की। 9वीं 10वीं और इंटरमीडिएट तलबा के लिए अच्छी खबर। मुल्तान, बहावलपुर, रहीमयार खान, दिजी खान, सरगोदा समेत 13 अजला के सरकारी और निजी तालीमी इदारों में 19 अप्रैल से क्लासेस का आगाज होगा। पीर और जुमेरात को क्लासेस लगाई जाएंगी। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद राज का ट्वीट। कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब के शहर के मकीनों की सेहत से खिलवाड़। चौक चुरहट्टा रमजान बाजार में नाकिस आटे की फरोख्त का इंकशाफ। शहरी खरीदा गया आटा लेकर वापस पहुंच गया। इंतजामिया से रमजान बाजार में मयारी आटा फराहम करने का मुतालबा कर दिया। बे आटा सही क्या नहीं दूजा चावलों का छिलका दूजा भी चूहियां का गंद सफा कहनी आटा खावन का कहनी असा आधा किलो आटा छाने होंगे तकरीबन 1 पा जितना चावलों का छिलका निकल गया। जनूबी पंजाब के वासी चीनी की मिठास से महरूम। मुतअद्दिद शहरों के रमजान बाजारों से चीनी गायब। मुल्तान और उच्च शरीफ में चीनी का बहरान। बहावलपुर में चीनी की किल्लत खत्म न हो सकी। उच्च शरीफ में शनाख्ती कार्ड की शर्त पर चीनी मिलने लगी। रोजादार शहरी 1 किलो चीनी के लिए मारे मारे फिरने लगे। आधा घंटा लग जाता है, घंटा लग जाता है। 2 किलो के आवाज है तो 1 किलो दे रहे हैं ये। 1 घंटा लाइन में लगने के बाद 1 किलो चीनी मिलती है। फिर उसके बाद अगर थोड़ा सा काम हम बोलते हैं, एहतजाज करते हैं तो अभी कहते हैं चीनी नहीं है, भाग जाओ यहाँ से। अहमदपुर शर्किया में अवाम की मुश्किलात कम ना हो सकी। यूटिलिटी स्टोर पर अशिया खुरनोश की कीमतें कम, अवाम तक पहुंच मुश्किल। लियाकतपुर के रमजान बाजार में चीनी और आटा नायाब। चीनी, घी और आटे के हसूल के लिए रोजेदारों की लंबी कतारें लग गई। शहरियों का इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालिबा। आवाम को भरपूर रिलीफ देने का मिशन। जनूबी पंजाब की ब्यूरोक्रेसी फील्ड में डिप्टी कमिश्नर रहीमयार खान का रमजान बाजार का दौरा। अशिया खुरनोश की कीमतों, मयार और मिकदार का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ का रमजान बाजार का दौरा। चीनी की सप्लाई में ताखीर पर इजहार बरहमी।
ڈپٹی کمشنر ملتان نے رمضان بازار، قادر پورہ اور ویئر ہاؤس کا دورہ کیا۔ ڈیرہ غازی خان میں ڈینگی نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ سکھی سرور میں 4 مقامات سے ڈینگی لاروا برآمد۔ ضلع کے 503 مقامات ہاٹ اسپاٹ قرار۔ 31 مشتبہ مریضوں کے منظر عام پر آنے کی ڈی ایچ او ہیلتھ ڈاکٹر سعید احمد نے تصدیق کر دی۔ کورونا کی تیسری لہر شدت اختیار کر گئی۔ جنوبی پنجاب میں قاتل کورونا، مزید 9 زندگیاں نکل گیا۔ ملتان میں 4، بہاولپور اور مظفر گڑھ میں 2 اور ڈی جی خان میں 1 مریض جان کی باسی ہار گیا۔ سرگودا میں سب سے زیادہ 127 کیسز رپورٹ ہوئے۔ بہاولپور میں 88، ملتان میں 83 اور رحیم جار خان میں 62 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ ڈی جی خان میں 10، میاوالی میں 4 اور مظفر گڑھ میں مزید 3 افراد کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ سرگودا میں کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ۔ سول ہسپتال میں 60 بستروں پر مشتمل نیا کورونا وارڈ فعال۔ مریضوں کو آکسیجن سمیت تمام سہولیات میسر۔ ایم ایس غلام شبیر نے کورونا وارڈ میں انتظامات اور سہولیات کا جائزہ لیا۔ بہاولپور میں حکومتی احکامات ہوا۔ لاک ڈاؤن کے باوجود بازار کھل گئے۔ خرید و فروخت کا سلسلہ جاری۔ شہریوں کا رش لگ گیا۔ ایس او پیز کی خلاف ورزی، انتظامیہ خاموش تماشائی کا کردار ادا کرنے لگی۔ کھائیں ضرور مگر احتیاط سے۔ ملتان میں رمضان المبارک میں گیسٹرو کے مریضوں میں بے پناہ اضافہ۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 244 مریض مختلف ہسپتالوں میں جا پہنچے۔ ادھر خانیوال میں بھی 60 مریض رپورٹ ہوئے۔ مرکزی رہنما پی ٹی آئی جہانگیر ترین کے کیسز کا معاملہ۔ ایم پی اے لالا طاہر انداوا بھی بول پڑے۔ کہا کہ جہانگیر ترین کو انصاف ملنے تک ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جہانگیر ترین پی ٹی آئی کا اثاثہ ہے، جلد وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کریں گے۔ عوام کی آواز روحی کے 4 سال مکمل۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے سیاسی امور عامر ڈوگر نے روحی ملتان آفس کا دورہ کیا اور سالگرہ کا کیک کاٹا۔ آر پی او سرگودا کی سی ای او سٹی نیوز نیٹ ورک کو مبارکباد۔ کہا روحی سرگودا میں بھی عوام کی ترجمانی کرے گا۔ ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ندیم قریشی کا روحی ملتان کا دورہ، آفس اسٹاف کے ہمراہ کیک کاٹا۔ ادھر ڈویژنل اور ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسرز نے بھی کیک کاٹا۔ ہاؤسنگ کالونیز کے قیام کے لیے درختوں کی کٹائی بند کی جائے۔ عدالت نے آموں کے درختوں کی کٹائی پر سٹے آرڈر جاری کر دیا۔ ڈی جی ایم ڈی اے کو 21 اپریل کو وضاحت دینے کی ہدایت کر دی۔ شرح خواندگی میں اضافے کے لیے محکمہ تعلیم کی کاوشیں۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا طلبہ انرولمنٹ کے لیے ممبران اسمبلی کو شامل کرنے کا فیصلہ۔ ہر حلقے کا ایم این اے اور ایم بی اے انرولمنٹ کیمپین کرے گا۔ گھر گھر جا کر بچوں کے اسکول جانے کی اہمیت بتائیں گے۔ احترام رمضان آرڈیننس کی خلاف ورزی پر کارروائیاں۔ ملتان میں المدینہ اور نواب ہوٹل کو 50,000 جرمانے۔ روزے کے دوران کھانا کھلایا جا رہا تھا۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب سید رفاقت گیلانی کا تھانہ سٹی لودھرا کا دورہ۔ ڈی سی آفس اجلاس میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں کا جائزہ لیا۔ سستے رمضان بازار میں شہریوں کی شکایات بھی سنی۔ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کے عہدیداران کی کاوش رنگ لے آئی۔ اب ہائی کورٹ ملتان بار سے ملحقہ تمام ڈسٹرکٹ اور تحصیل بازار میں موبائل یوٹیلیٹی اسٹور جائے گا۔ صدر ہائی کورٹ بار اور زونل مینیجر موبائل یوٹیلیٹی اسٹورز کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔